अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। गुड गवर्नेंस और इस्लाहात का जो अमल है वो मुख्तलिफ़ हुकूमतें पाकिस्तान के अंदर उनके ऊपर काम करती रहीं, कोशिश करती रहीं कि हमारे जो जितने भी इदारे हैं पब्लिक सर्विस के या वो मुख्तलिफ़ वजारतें जो कि आवाम को डिलीवर करती हैं, मुख्तलिफ़ किस्म के प्रोजेक्ट्स, मनसूबाबंदी करती हैं, प्लानिंग करती हैं, उनके अंदर इस्लाहात आनी चाहिए ताकि हमारी जो मईशत है वो भी बेहतर हो सके, हमारे इदारे जो हैं वो मजबूत हो सकें, हमारी जो फाइनेंशियल लॉसेस हैं मुख्तलिफ़ इदारों के अंदर बताया जाता है कि कम व पेश तकरीबन 2000 अरब रुपए जो है वो ज़ाया हो जाता है। मुख्तलिफ़ जो पब्लिक सेक्टर इंटरप्राइजेज़ हैं या सर्कुलर डेट है या इस तरह की जो चीज़ें हैं उनको कैसे कंट्रोल किया जाना चाहिए। दूसरा, जो पब्लिक सर्विस डिलीवरी की जो इंस्टीट्यूशंस हैं जिसमें ब्यूरोक्रेसी है, मुख्तलिफ़ जो अफसरान हैं चाहे वो सेंटर में है या सूबों के अंदर हैं, उनकी भी जो कारकर्दगी है उसको बेहतर किया जाए ताकि अवाम की जो मसाइल हैं, अवाम की जो ख्वाहिशात हैं या उनकी जो उम्मीदें होती हैं मुख्तलिफ़ गवर्नमेंट से वो पूरी की जा सकें। हर पॉलिटिकल पार्टी जो है हुकूमत में आने से पहले एक एजेंडा लेके आती है इस्लाहात का, रिफॉर्म्स का, लेकिन बदकिस्मती ये है कि हमारे मुल्क के अंदर इस्लाहात के ऊपर मुकम्मल तौर पे अगर रिकमेंडेशन आती भी रही मुख्तलिफ गवर्नमेंट्स के अंदर तो उस पर अमल दरामद नहीं हुआ। PTI ने भी इसी तरह किया। इमरान खान साहब ज़ाहिर है कि वो एक नया पाकिस्तान बनाना चाह रहे थे और वो एक नया एजेंडा लेकर आए थे। इसके लिए उन्होंने डॉक्टर इशरत हुसैन साहब को, जो कि माशाल्लाह बहुत ही माहिर हैं, अपनी मुख्तलिफ़ जो सर्विस के अंदर मुख्तलिफ़ सीनियर पोजीशंस के ऊपर उन्होंने काम किया, उनको लाया गया ताकि मुल्क के अंदर इस्लाहात का अमल जो है उसको शुरू किया जा सके। इस हवाले से आज हम बात करेंगे कि 3 साल के अंदर जो इस्लाहात की रिकमेंडेशंस दी, सिफारिशात दी डॉक्टर इशरत हुसैन साहब ने, उसके ऊपर किस हद तक अमल दरामद हुआ या हो सकता है। हमारे साथ मौजूद हैं फॉर्मर एडवाइज़र टू द प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान डॉक्टर इशरत हुसैन साहब, गवर्नर भी रहे हैं स्टेट बैंक के, मुख्तलिफ़ इम्पॉर्टेंट पोजीशंस में मुल्क के अंदर मुल्क से बाहर काम किया। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने हमें टाइम दिया जी। सबसे पहले सवाल ये करूँगा कि आपने जो रिकमेंडेशंस दी हैं वो किस हद तक आप समझते हैं कि PTI की हुकूमत जो है उसके ऊपर अमल दरामद करने में कामयाब हुई या कि वो उसके ऊपर कामयाब हो सकती है अपने अगले 2 सालों में? देखिए, बड़ा अहम सवाल आपने उठाया है। इसको मैं 3 हिस्सों में तकसीम करूँगा। पहला तो ये है कि जो सिफारिशात थीं और जो कैबिनेट ने अप्रूवल दी उन इस्लाहात पे, उस पे कहाँ तक अमल दरामद हो गया। सबसे बड़ा जो इस वक्त फ़ैसला हुकूमत ने किया कि गवर्नमेंट का साइज़ जो है वो बढ़ता चला जा रहा था, जिसकी वजह से हमारे नॉन डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर ऑन रनिंग ऑफ सिविल एडमिनिस्ट्रेशन में इजाफ़ा होता जा रहा था और उसका असर फिस्कल डेफिसिट पे होता था। तो पहला काम हमने ये किया कि एक सर्वे किया कि हमारी 40 जो डिविजन्स और मिनिस्ट्रीज़ हैं इनके मातहत कितने इदारे काम कर रहे हैं और इनकी क्या जस्टिफिकेशन है और ये क्यों कायम हुए थे और किस कानून के तहत हुए थे और अब इनकी परफॉर्मेंस क्या है। इसकी बेसिस पर हमें पता चला कि 16 मुख्तलिफ़ किस्म के इदारे हैं और 441 ऐसे इदारे हैं पाकिस्तान की फेडरल गवर्नमेंट के तहत। हमने हर एक इदारे को छानबीन की और उसके बाद इसकी तादाद जो थी वो 327 के ऊपर रख दी कि ये 327 इदारे जो हैं ये 2 कैटेगरीज़ में रहेंगे हुकूमत के साथ। एक कैटेगरी होगी ऑटोनमस बॉडीज़ की और एक होगी अटैच्ड डिपार्टमेंट्स या एग्जीक्यूटिव डिपार्टमेंट्स की। बाकी इदारों के लिए ये तजवीज़ दी गई कि इनमें से कुछ जो हैं वो प्राइवेटाइज होंगे, कुछ जो होंगे वो मर्ज होंगे, कुछ जो हैं वो वाइंड अप होंगे और कुछ जो हैं इनकी ज़रूरत नहीं है, इनको कम्प्लीटली लिक्विडेट कर दिया जाए जो कंपनीज़ हैं। तो इस तरीके से
हुकूमत के अखराजात में कमी आएगी और 2020 और 21 के बजट में नॉमिनल टर्म्स में पहली दफ़ा रनिंग ऑफ सिविल एडमिनिस्ट्रेशन का बजट जो था वो 4 बिलियन से कम हुआ। मुझे ये बताइएगा कि हमारी जो आपने कहा कि हम चाहते हैं कि जो साइज़ है गवर्नमेंट का वो कम होना चाहिए। ज़ाहिर है कि 18वीं तरमीम के बाद पीपल्स पार्टी ने जब ये प्रोसेस शुरू किया था तो काफ़ी ऐसे डिपार्टमेंट थे जो सूबों को चले गए थे, लेकिन हमारी जो काबीना का जो साइज़ है, डू यू थिंक कि ये इतना साइज़ होना चाहिए? ओवर 50 या अराउंड 60 के करीब जो हैं प्राइम मिनिस्टर के एडवाइज़र्स और मिनिस्टर्स और स्टेट मिनिस्टर्स और स्पेशल असिस्टेंट्स, डू यू थिंक कि ये जस्टिफाइबल है? देखिए, बात यह है कि इस वक्त सिर्फ 24 फेडरल मिनिस्टर्स हैं और 4 मिनिस्टर ऑफ स्टेट हैं। ये काबीना जो है फॉर्मली ये 24 लोगों की काबीना है, प्राइम मिनिस्टर और फेडरल मिनिस्टर्स मिला के। एडवाइजर्स और स्पेशल असिस्टेंट्स को बुलाया जाता है स्पेशल इनविटेशन से। दे आर नॉट पार्ट ऑफ द कैबिनेट। यू थिंक कि कोई भी पॉलिटिकल पार्टी जो कि वोट लेके आती है वो ऐसे लोगों को, क्योंकि सबसे ज़्यादा हम ये देखते हैं कि पीपल्स पार्टी का ये एक ज़ाहिर है कि वो लोगों को जॉब देना चाहते हैं, वो कमिटमेंट करके आते हैं, प्रॉमिस करके आते हैं। डू यू थिंक कि कोई भी सियासी जुमात जो है, ख़ास PTI जैसी जुमात जो है, वो लोगों को घर भेज सकती है? मैं आपको अर्ज़ करूं कि इस वक्त 22 मिलियन बच्चे जो हैं वो स्कूलों से बाहर हैं। आपको हर साल कम से कम नहीं तो 50,000 टीचर्स भर्ती करने होंगे। 50,000 टीचर्स में एक बहुत ही मॉडेस्ट एस्टीमेट बता रहा हूं कि जो वैकेंसीज हैं उसको छोड़ के एडिशनल आपको हेल्थ वर्कर्स चाहिए जो प्राइमरी हेल्थ केयर डिलीवर कर सकें। आपको पुलिसमैन चाहिए जो आपकी सेफ्टी और सेफगार्ड कर सकें। आप इस जगहों पे भर्ती करें, ज़रूर करें। बट यू नीड एजुकेटेड, स्किल्ड, प्रोफेशनल, टेक्निकल ये पीपल फॉर दैट। एजुकेटेड नहीं है ना जी। ये तो एजुकेटेड नहीं है ना जो जिनकी मैंने आपसे बात की जी। 1 to 5 में सबसे ज्यादा तादाद है, ये एजुकेटेड नहीं है। दिस इज दूसरी व्हाट बात आई एम सेइंग। आपसे आपका जो आइडिया है वो यही वो बिल्कुल एक जो है वो इसी बात को आगे लेके चलता है कि एक तो जो तालीम याफ्ता लोग यूनिवर्सिटियों से डिग्री लेके बाहर घूम रहे हैं, एक तो उनको जॉब मिलेगी, दूसरा हमारे पास स्किल्ड जो वर्क फोर्स है वो आएगी मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स की एफिशिएंसी को बढ़ाने के लिए। मुझे ये बताइएगा कि पेंशन के हवाले से प्राइम मिनिस्टर साहब ने ये कहा था कि तकरीबन, पहले आप अपने सवाल का मुझे मुकम्मल जवाब जी। दूसरा मैं एक छोटा सा कमेंट जरूर करूंगा क्योंकि आप पब्लिक देख रही है। देखें, सियासी एतबार से ये चीज बड़ी इंपॉर्टेंट होती है। आपने कहा 2 लाख रुपए अगर एक ऐसी प्राइम मिनिस्टर का कोई जो स्पेशल असिस्टेंट ले रहा है तो वो इतनी बड़ी कोई बात नहीं है। इस मुल्क के अंदर जिस किस्म की महंगाई है, आपसे ज़्यादा कौन जानता है इकॉनमी को। आपने 50 साल से ज़्यादा अरसा हो गया आप मुख्तलिफ इदारों के अंदर रहें, फाइनेंशियल इकनॉमिक इंस्टीट्यूशंस के अंदर। आजकल तो 20 रुपये लोगों के लिए बहुत ज़रूरी हैं और बहुत इंपॉर्टेंट हैं, बहुत अहमियत रखते हैं। 2 लाख तो बहुत बड़ी अमाउंट है पाकिस्तान के ख़जाने के लिए। एनी हाउ, मैं तो लार्जर पिक्चर में बता रहा था जी। लेकिन जहां तक नौकरी देने का सवाल है, हुकूमत पाकिस्तान और प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स और आप डिफेंस सर्विसेज मिला के पाकिस्तान की जितनी एम्प्लॉयड लेबर फोर्स है उसका 6 से 7% हैं। 94% जो हैं वो हुकूमत के बाहर काम करते हैं। हमें हालात ऐसे पैदा करने चाहिए कि हमारे प्राइवेट सेक्टर में और जॉब्स क्रिएट हों ताकि लोगों को नौकरियां मिले। हुकूमत की नौकरियां जो हैं उससे इतना फ़ायदा नहीं होगा मुल्क को जितना कि प्राइवेट सेक्टर की नौकरियों से होगा। वो फार्मिंग करेंगे, वो फिशिंग करेंगे, वो लाइव स्टॉक में काम करेंगे, वो पोल्ट्री में काम करेंगे, वो मैन्युफैक्चरिंग में काम करेंगे, वो एक्सपोर्ट्स में काम करेंगे, वो ट्रेड में काम करेंगे और इससे मुल्क में एम्प्लॉयमेंट जो है वो बढ़ती है। बिल्कुल सही है सर। मुझे अगर इजाजत हो डॉक्टर साहब मैं एक शॉर्ट ब्रेक क्विकली ले लूं। नाज़रीन, बड़ी इंपॉर्टेंट गुफ्तगू हो रही है डॉक्टर इशरत हुसैन साहब से, फॉर्मर एडवाइजर टू द प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान। ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं, हमारे साथ रहिएगा।
ویلکم بیک ڈاکٹر صاحب. پرائم منسٹر صاحب نے اپنی سپیچز میں مختلف اوقات میں یہ بھی کہا ہے کہ ہمارے بجٹ کے اوپر بہت زیادہ پریشر ہے بیکاز آف دا پینشن. تقریباً 450 ارب کے لگ بھگ اف آئی ایم ناٹ رانگ پینشن جو ہے وہ ادا کی جاتی ہے. ڈو یو تھنک کہ اس کا جو پروسیس ہے اس کو مطلب جو سروس کا جو پروسیس ہے اس کو تبدیل کیا جا رہا ہے؟ کوئی ایسی ریفارمز بھی ہیں کہ پینشن والا جو کام ہے اس کو ختم کر دیا جائے؟ نہیں جی، ہو یہ رہا ہے کہ ایک پینشن کمیشن قائم کیا گیا ہے جس کے ٹرمز آف ریفرنس یہ ہیں کہ پینشن کا نیا نظام انٹروڈیوس کیا جائے. مجھے بھی شرف حاصل ہوا تھا کہ 2009-2010 میں جی کمیشن کے چیئرمین تھے آپ. میں پینشن کمیشن کا چیئرمین تھا جی. اور اس کی ریکمنڈیشن یہ تھی کہ اس وقت جو ملازمین ہیں ان کو تو جو اس وقت نظام ہے پینشن کا اس کے تحت آپ نے پروٹیکٹ کرنا ہوگا. ان کی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز آپ کو نہیں چھیڑ سکتے. لیکن جو نئے بھرتی ہوں گے 2010 کے بعد سے ان کو آپ نے ڈیفائنڈ کنٹریبیوشن کے سسٹم میں لانا ہے جس کا مقصد یہ ہے کہ حکومت پاکستان ایک حصہ دے گی 5%, 10%, اور وہ جو ملازم ہے وہ بھی 5 یا 10% برابر کا حصہ دے گی اور اس کا ایک فنڈ بنے گا جو پول ہو جائے گا سارے ملازمین کی جو کنٹریبیوشن ہے اس کے تحت, اور وہ انویسٹمنٹ ہوگی اور انویسٹمنٹ سے جب وہ ریٹائر ہوگا اس کی پروسیڈز جو ہیں وہ اس میں سے بانٹی جائیں گی. تو یہ کوئی انشورنس کمپنی بھی اس میں انوالو کی جانا چاہ رہی تھی؟ نہیں دیکھیں, اس میں جو ہوگا فنڈ مینیجر ہوگا اور اس کا ایک بڑا شفاف طریقہ کار ہونا چاہیے کہ وہ بڈنگ ہوگی اور اس میں پیرامیٹرز ہوں گے کہ اس پیرامیٹر کی بیسس پر آپ نے ہمیں بڈ کرنا ہے. تو یہ ہوتا ہے ساری دنیا میں, ڈیفائنڈ کنٹریبیوشن کا نظام ہے اور یہ بڑا کامیاب نظام ہے. اس میں حکومت کے وقت مجھے کوئکلی یہ بتا دیں کہ کیا اس وقت یہ نظام جو ہے عمل درآمد اس پہ شروع ہو چکا ہے یا نہیں ہوا؟ نہیں, اس پہ ابھی ریکمنڈیشن آ رہی ہے, کمیشن کی ریکمنڈیشن آئے گی. میرا خیال ہے کہ 1 جولائی 2022 تک یہ مجھے امید ہے کہ یہ نظام جو ہے یہ چالو ہو جائے گا پاکستان میں. صحیح ہے. دوسرا مجھے یہ بتائیں کہ مطلب جو ایگزسٹنگ جتنے بھی لوگ پینشنز سرکاری اداروں سے لے رہے ہیں ان کی پینشن کو کوئی فرق نہیں پڑے گا, اس کو نہیں چھیڑا جائے گا؟ نہیں, اس کو نہیں چھیڑا, ان کو آپشن ملے گا. ٹھیک ہے, اگر وہ چاہیں تو ایگزسٹنگ سسٹم میں رہیں. اگر کچھ لوگ ہیں وہ کہتے ہیں نہیں کہ ہمیں ڈیفائنڈ کنٹریبیوشن میں جانا ہے تو وہ اس طرف چلے جائیں. آپشن ہے ان کا, ان کے اوپر کوئی زور نہیں ہوگا کسی کا. ٹھیک ہو گیا. یہ جو تنخواہیں ہیں سرکاری ملازمین کی, کسی بعض جگہوں پہ تو 17 اپ ٹو 22 لکھا ہوا ہے, بعض پہ 1 سے لے کے 22 تک ہے. ڈو یو تھنک کہ یہ تنخواہیں ہماری جو اس وقت کی یعنی انفلیشن کی جو اگر پوزیشن کو ہم دیکھیں تو وہ اس کے مطابق نہیں ہے یا ضرورت کے مطابق نہیں ہے, تو کیا اس کے اندر بھی آپ سمجھتے ہیں کہ ریکمنڈیشن یہ ہے کہ ریوائز ان کو کیا جانا چاہیے, یا پھر پروموشنز جو ہیں وہ اسکل اور نالج بیس یعنی ایک ریگولر ٹیسٹ ہو, جتنے بھی عرصے کے بعد کسی کی پروموشن ہونی ہے ایک گریڈ سے دوسرے اگلے والے گریڈ میں, وہ جو کوالیفائی کرے ان کو اگلا گریڈ بھی ملے اور ان کی سیلریز جو ہیں وہ اس کے مطابق ہو؟ آپ نے بالکل صحیح طرف توجہ دلائی ہے. یہ بھی ایک قدم ہے جو حکومت پاکستان نے امپلیمنٹ کر دیا ہے. پہلے پروموشن ہوتی تھی سینیورٹی کی بیسس پہ, ٹھیک, کہ آپ اس بیچ کے ہیں, آپ 5 سال کے بعد گریڈ 18 میں چلے جائیں گے, اس کے 5 سال کے بعد گریڈ 19 میں چلے جائیں گے. یہ سسٹم اب ختم ہو گیا. اب سسٹم یہ ہے کہ ایک نیا پرفارمنس مینجمنٹ سسٹم ہے جو پرفارمنس ایگریمنٹ پرائم منسٹر اپنے منسٹر کے ساتھ کرے گا. اس کی بیسس پر ہر آفیسر کی پرفارمنس رپورٹ جو ہے وہ تیار کی جائے گی کہ اس نے اس سال یہ کام کرنا تھا, اس کے یہ KPIs تھے, اس نے اس کو اچیو کیا ہے یا نہیں کیا ہے. اور 40% مارکس ہوں گے پرفارمنس رپورٹس کے, 30% ہوں گے کہ اس نے جو ٹریننگ انسٹیٹیوشنز میں گیا ہے وہاں اس کی کارکردگی کیسی تھی.
और 30% उसका पूरा रिकॉर्ड एक बोर्ड बैठता है, सेंट्रल सिलेक्शन बोर्ड, वो बोर्ड जो है वो जांच पड़ताल करने के बाद 30 मार्क्स देता है और उसकी बेसिस पर लोग जो हैं वो प्रमोट होते हैं और जो प्रमोट होंगे और जिनकी आउटस्टैंडिंग रिपोर्ट्स होंगी उनको डबल इंक्रीमेंट मिलेगा और जो एवरेज होंगे उनको जो एवरेज है और जो बिलो एवरेज है उनको कोई इंक्रीमेंट नहीं मिलेगा। ये फैसला हुकूमत पाकिस्तान ने कर दिया है और इसका नफाज हो चुका है। आपने पिछले दिनों देखा होगा कि प्राइम मिनिस्टर ने सारे अपने 40 मिनिस्टर्स के साथ परफॉर्मेंस एग्रीमेंट साइन किए हैं और ये अब ट्रिकल डाउन करेगा नीचे के लेवल तक, सेक्शन ऑफिसर लेवल तक, कि उनके सबकी परफॉर्मेंस मैनेजमेंट उस एग्रीमेंट के तहत होगी और उनकी कारदगी के बेसिस एंड दिस इज बिटवीन 17 टू 22 ग्रेड्स। जी 17 टू 22 बिल्कुल सही आप फरमा रहे हैं। ठीक हो गया। डॉक्टर साहब मुझे काइंडली ये बता दीजिएगा कि कोई रेजिस्टेंस भी थी ब्यूरोक्रेसी की जानिब से जो रिफॉर्म्स आपने पेश की पिछले 3 सालों के दौरान काम किया? वो तो होती है। देखें, जो लोग सुपरसीड हुए प्रमोशन पे सेंट्रल सिलेक्शन बोर्ड के, वो चले गए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। ठीक। लेकिन मुझे बड़ी खुशी है कि जस्टिस अतहर मिनल्लाह साहब ने एक बहुत ही तारीखी फैसला दिया और उन्होंने कहा कि हमने ये प्रमोशन की पॉलिसी और रूल्स को एग्जामिन किया है और ये पूरा ट्रांसपेरेंट है और इसके बेसिस पर जिन लोगों को सुपरसीड किया गया है ये एग्जेक्टिव की पावर्स हैं और जुडिशरी को इसमें इंटरफियर करने का कोई इख्तियार नहीं है। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात जो उन्होंने कही अपने जजमेंट में कि प्रमोशन इज नॉट द राइट ऑफ ए सिविल सर्वेंट। ये जब फैसला हो गया तो उसके बाद अब सेंट्रल सिलेक्शन बोर्ड के लिए रास्ता खुल गया है कि जो लोग अहल नहीं हैं, जो ईमानदार नहीं हैं, जो कॉम्पिटेंट नहीं हैं, उनको वो सुपरसीड कर सकते हैं। और उसके साथ ही साथ एक नया डायरेक्टरी रिटायरमेंट का रूल लाया गया कि जो 3 साल तक सुपरसीड हो जाते हैं या उनकी बिलो एवरेज रिपोर्ट्स हैं, उनको आप 20 साल के बाद एक मौका देंगे अपने एक्सप्लेन करने के लिए बोर्ड के सामने, और अगर वो सेटिस्फैक्ट्री उनकी परफॉर्मेंस नहीं है और वो बोर्ड को कन्विंस नहीं कर सकते हैं तो 20 साल के बाद उनको रिटायर कर दिया जाएगा। ये फैसला भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज हुआ और ये जान के आपको खुशी होगी कि इस पर भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट का ये फैसला था कि हुकूमत ने जो इक़दाम किए हैं बिल्कुल सही है। डॉक्टर साहब मुझे एक चीज़ थोड़ा सा जो है ना मतलब इफ आई एम एम्प्लॉई और किसी भी इदारे में मैंने 20 साल काम कर लिया है, क्या 20 साल तक जितने भी सुपीरियर लोग थे जिनके अंडर काम किया गया, जिन इदारों के अंदर काम किया गया, क्या वो उनको मालूम नहीं था कि इस शख्स की परफॉर्मेंस ठीक नहीं है? 20 साल के बाद उसकी अगर 40-45 में उसकी एज चली जाती है तो वो किस इदारे में जाके फिर नौकरी करेगा? उसके फ्यूचर का क्या बनेगा? 40-45 में तो नौकरी मिल जाती है, इसीलिए 20 साल रखा है। मगर जो आपकी पहली बात है वो एफिशिएंसी डिसिप्लिन रूल में है कि अगर किसी की परफॉर्मेंस अच्छी नहीं है या वो करप्शन के चार्जेस में पकड़ा जाता है या कोई और उसके ऊपर इल्ज़ाम होता है, उसको आप नौकरी से निकाल सकते हैं। वो तो इस वक्त मौजूद है। ये उसके अलावा है कि 20 साल की आपकी पूरी कारकर्दगी को देखकर एक बोर्ड जो है वो फैसला करेगा कि वाकई ये हम इसको और 15 साल या 20 साल और रखें हुकूमत में, कहने रखें। ठीक हो गया। क्योंकि सीनियर पोजीशंस पे आपको बड़े अहल किस्म के लोग चाहिए। बिल्कुल सही है डॉक्टर साहब। मैं इजाज़त हो एक और ब्रेक नाज़रीन यहाँ पे लेंगे डॉक्टर इशरत हुसैन साहब से, फॉर्मर एडवाइज़र टू द प्राइम मिनिस्टर। जो इस्लाहात उन्होंने रिकमेंडेशन दी है उस हवाले से गुफ्तगू की जा रही है। ब्रेक के बाद हाज़िर होते हैं, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक डॉक्टर साहब। सबसे पहले मैं ये पूछना चाहूँगा कि आपने माशाल्लाह काफ़ी गवर्नमेंट्स के साथ जो है वो काम किया पिछली 2 दहाइयों में। हाउ यू फाउंड द वर्किंग ऑफ प्राइम मिनिस्टर, और जो भी आप रिकमेंडेशन दे, क्योंकि पहले भी आप रिकमेंडेशंस देते रहे मुख्तलिफ गवर्नमेंट्स को,
تو کیسے آپ نے جنرل مشرف صاحب کے دور میں بھی کام کیا، پھر پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی کسی نہ کسی طریقے سے، پھر اسی طرح نون لیگ، اب آپ کو کیا فرق لگتا ہے؟ دیکھیں انہوں نے مجھے خود دعوت دی، میں تو اس زمانے میں حکومت میں کسی عہدے پہ نہیں تھا، کہ ہم نے آپ کی جو رپورٹس ہیں اصلاحات کی اس پہ درآمد اس کو ہم نے امپلیمنٹ کرنا ہے، تو آپ آ کے ہماری مدد کریں. اور مجھے کھلی چھٹی دی انہوں نے کہ میں اپنے ٹاسک فورس اپنی مرضی کے بناؤں. کنسلٹیشن جو ہے وہ میں نے 80 جگہوں پہ پاکستان میں 80 ڈفرینٹ گروپس کے ساتھ 2500 لوگوں کے ساتھ کنسلٹیشن کر کے اپنی ریکمنڈیشنز جو ہیں وہ حکومت کو دیں، اور اس کے بعد ایک ایک کر کے کیبنٹ کو اپروو کرائی. جو میری غلطی تھی مشرف صاحب کے زمانے میں جب میں چیئرمین تھا نیشنل کمیشن فار گورنمنٹ ریفارمز کا، وہ غلطی یہ تھی کہ میں نے 2 سال انتظار کیا، ساری کنسلٹیشنز کر کے اسٹیک ہولڈر سے اپنی رپورٹ بنائی، اتنے میں حکومت بدل گئی اور یوسف رضا گیلانی صاحب آئے اور میں نے ان کو رپورٹ پیش کی. تو گیلانی صاحب کی مجھے بڑی عزت ہے، انہوں نے بڑا صحیح مجھے کہا کہ ڈاکٹر صاحب میں تو ابھی نیا وزیر اعظم بنا ہوں، ہمارے پاس تو اور اتنے مسائل ہیں کہ میں اس کی طرف توجہ دوں گا، اور یہ آپ کی اصلاحات انشاءاللہ جب ہمیں موقع ملے گا تو ہم اس وقت کریں گے. مس یوز آف اتھارٹی جو ہے وداؤٹ اینی پیکیونری بینیفٹ ٹو دا انڈیویجول، ہز فیملی، ہز فرینڈس اور ریلیٹیوز ول ناٹ بی ٹیکن انڈر cognizance by the NAB because it has been اس سے کتنا done in فرق پڑا good ہوگا؟ faith. بڑا فرق پڑ گیا تھا، میں آپ کو بتاؤں وہ 4 مہینے جب وہ آرڈیننس تھا اور مجھے اتفاق ہوا صوبوں میں بھی جانے کا، صحیح. the officers were really very comfortable and I can tell you ڈاکٹر that صاحب مجھے آپ چونکہ ریفارم کے ہیڈ رہے ہیں، تو یہ جو ان کا عذر ہے کہ جی عدالتوں سے ڈر لگتا ہے، میڈیا سے ڈر لگتا ہے، عوام سے ڈر لگتا ہے، ایف آئی اے سے، نائب نے تو اپنا قانون چینج کر دیا اس کے اندر، تو کیا ان اداروں کا پھر کیا کریں؟ یہ ان کی جو ایک عذر ہے ان کا یا کوئی ریزن ہے، یہ ایکسیپٹیبل ہے کہ ہم ڈیسیجن نہیں کریں؟ ایک دفعہ آپ یہ مس یوز آف اتھارٹی آف جینوئن لیجیٹیمیٹ ڈیسیشنز کو کرمنل آفینس سے نکال دیں گے، آپ دیکھیے گا کہ اس سے بہت فرق پڑ جائے گا. جو کرپٹ ہیں ان کو پکڑنے کے لیے تو میں کہتا ہوں ضرور نیب بھی ہو، ایف آئی او ہو، لیکن میں یہ نہیں چاہتا کہ جو ایماندار اور دیانتدار آفیسرز ہیں وہ سہمے بیٹھے رہیں کہ ہم نہیں کر سکتے. اگر یہ نیب کے لا میں چینج ہو جائے گی، میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ اس سے ایک بہت بڑی ریلیف مل جائے گی ہمارے گورنمنٹ آفیسرز کو اور وہ فیصلے کرنے لگ جائیں گے. بالکل ڈاکٹر صاحب، ہمارے پاس ٹائم بالکل ختم ہو گیا. میں اس سے پوچھنا چاہوں گا کہ ہمارے جو پبلک سیکٹر انٹرپرائزز ہیں ان کی جو حالت ہے وہ تو آپ کو بھی معلوم ہے. شروع میں نے کہا کہ تقریباً لگ بھگ 2000 ارب روپے کے قریب جو ہے وہ ہر سال ہمارے جو خزانہ ہے اس کو ٹیکہ لگ جاتا ہے. یہ جو باہر سے لوگوں کو لا کے پی آئی اے کے اوپر، ریلوے کے اوپر، بابڈا کے اوپر بٹھا دیا جاتا ہے، پھر وہ لوگ کامیاب بھی نہیں ہوتے، سالہ سال گزر جاتے ہیں، یہ طریقہ کار ڈو یو تھنک کہ درست ہے؟ وہی صاحب، پہلے تو میں آپ کی بات کی اصلاح کر دوں. ساری پاکستان کی اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز کا 2018 اور 19 میں صرف 143 بلین کا لاس ہوا تھا. 2017-18 میں 246 بلین کا لاس ہوا تھا. تو یہ 2000 کی فگر میں آپ کو وضاحت کرنا چاہتا ہوں. نہیں، یہ سرکولر ڈیٹ جو ہے یہ کس معاملے میں آئے گا؟ سرکولر ڈیٹ سرکولر ڈیٹ is not an exchequer, it is receivables by one companies payable to others. سر آج پی آئی اے 250-300 پتہ نہیں آئی ڈونٹ نو 400 ارب کے قریب اس کے وہ ہیں نقصانات ہیں، لاسز ہیں، اسی طرح ریلوے ہے، اسی طرح باقی ہیں. نہیں، ریلوے کی کوئی نہیں ہے، نیگیٹو ایکوٹی پی آئی اے کی ہے. ایکیومولیٹڈ لاسز جو ہیں پی آئی اے کے، کیونکہ وہ کمپنی بن گئی ہے اور ان کو دکھانا پڑتا ہے ایکیومولیٹڈ لاسز کو ایز نیگیٹو ایکوٹی. وہ 450 بلین کے لاسز 15 سال کے انہوں نے ایکیومولیٹ کیے ہیں، وہ بتائے ہیں. تو یہ ہر سال کے نہیں ہوئے ہیں. اور ان چاروں، یہ 10 ادارے ایسے ہیں، پی آئی اے، پاکستان ریلوے، پاکستان اسٹیل، کوئٹہ، حیدرآباد، سکھر
پشاور اینڈ ملتان الیکٹرک کارپوریشنس اور پاکستان پوسٹ آفس، یہ 89% آف لاسز جو ہیں یہ کمپنیز کر رہی ہیں، اور ہر ایک کا ایک ریسٹرکچرنگ پلان بن گیا ہے. اور آج بھی آپ نے اخبار میں پڑھا ہوگا کہ 9 ٹرین. ڈاکٹر صاحب کیا باہر سے ٹھیک ہو گیا، باہر سے جو ہے چیف ایگزیکٹیوز کو یا چیئرمینز کو یہ لانا سارے اداروں کے اندر، competitive basis پہ آتے ہیں. یہ صحیح آپ سمجھتے ہیں حکمت عملی ہے گورنمنٹ کی؟ یہ باہر اور اندر کی بات نہیں ہو رہی ہے. جو بھی پاکستانی، چاہے وہ اندر ہو، سول میں ہو، پرائیویٹ سیکٹر میں ہو، ملٹری میں ہو، یا اوورسیز پاکستانی ہے، اگر وہ میرٹ کی بیسس پر سلیکٹ ہوتا ہے سر آنکھوں پر، یہ نظام ہم نے لاگو کر دیا ہے پاکستان میں. اور جو بھی سلیکشن ہوتا ہے وہ ایڈورٹائز ہوتی ہے پوسٹ، اس ایڈورٹائزمنٹ کے بعد شارٹ لسٹنگ ہوتی ہے. اور ہمارے ملک میں کہیں بھی پولیٹیکل انفلوئنس نہیں ہوتا ہے ان اداروں کی اپوائنٹمنٹس کے اندر. آپ کو میں 62 جو پوزیشنز اس وقت تک اپوائنٹ ہوئی ہیں، میں آپ کو بالکل آپ کے توسط سے بتانا چاہتا ہوں پاکستان کے عوام کو کہ اس میں کوئی پولیٹیکل انفلوئنس نہیں تھا. یہ پیورلی میرٹ کے بیسس پر ہوا ہے اور بہت ایک صاف شفاف طریقہ ہے. ایک بھی کیس بالکل ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، بہت شکریہ آپ کا. آخری سوال، آپ کی جو اصلاحات تھی اس پہ عمل درآمد نہیں ہو رہا تھا اور آپ کے ڈفرینسز پیدا ہو گئے تھے، اس لیے آپ جو ہے وہ چھوڑ کے چلے گئے، ایسی کوئی بات تھی؟ میں نے آپ کو پچھلے 1 گھنٹے میں بتا دیا، اور میں نے لکھ کے بھی بتایا ہے، اور رپورٹس میں نے 2 بنائی ہیں، اسی لیے کہ مجھے پتا تھا کہ پاکستان میں سینسیشنلزم کی بہت وبا ہے، تو میں نے تو پورا ڈاکیومنٹ کر دیا ہے. That's why I wanted کہ آپ خود مطلب براہ راست کلیریفائی کریں گے تو زیادہ بہتر ہو جائے گا ان لوگوں کے لیے جو ابھی تک بہت اچھا کیا آپ نے، بڑا اچھا سوال جو ابھی تک شک میں مبتلا ہیں کہ شاید آپ جو ہیں وہ عمران خان صاحب سے یا اس گورنمنٹ سے کوئی آپ کے اختلافات ہوئے اور آپ چھوڑ کے چلے گئے. دیکھیں، میں اس ملک کی خدمت کے لحاظ سے آتا ہوں. مجھے اگر حکومت کام کرنے دیتی ہے اور بالکل کھلا ایک اختیار دیتی ہے تو وہ میں کرتا ہوں. جہاں مجھے اس قسم کی مہلت نہیں ملتی ہے کہ میں جو کرنا چاہتا ہوں وہ کروں، تو میں نہیں لیتا ہوں جابس. میں نے پچھلی 2 حکومتوں میں کوئی جاب نہیں لی، اس وجہ سے میں مشورے بالکل صحیح ہے سر. اس دوران پچھلے 3 سالوں میں آپ آئی بی اے کے ساتھ تو ایسوسیٹڈ نہیں رہے، ظاہر ہے کہ آپ گورنمنٹ میں پروفیسر ایمریٹس ہوں، بالکل ہوں، اور چیئرمین ہوں وہاں کا جو سینٹر فار ایگزیکٹو اس کا اسلامک فائنینس کا ہے، اس کا میں رہا ہوں، اور ان کی ساری ایکیڈیمک بورڈ کی میٹنگز اور اس کی ساتھ جو تو اس کی جو مرات وغیرہ، وہ جو کوئی بھی جو کوئی اسٹائپنڈ وغیرہ تھا وہ ملتا رہا آپ کو؟ وہ آنریریم مجھے ملتے تھے، بالکل. میں نے بتایا، سب کو بتایا کہ وہ آنریریم اس لیے ملتے تھے کہ آپ چاہے کسی بھی جگہ پہ رہیں، یہ آنریریم آپ کو ملتے ہیں سارے زندگی تک. یہ بورڈ کا فیصلہ تھا، میرا نہیں تھا. انہوں نے کہا کہ جی آپ کی اتنی خدمات، تو یعنی آپ وہاں سے بھی وہ آنریریا لیتے تھے اور گورنمنٹ آف پاکستان سے بھی ایز اے ایڈوائزر سیلری وغیرہ لیتے تھے؟ بالکل سیلری بھی لیتا تھا اور میں آنریریا بھی لیتا تھا. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں ڈاکٹر صاحب. آپ کا بہت شکریہ، آپ نے ٹائم دیا، بڑی انفارمیٹیو ڈسکشن آپ نے کی ہے. تھینک یو ویری مچ فار یور ٹائم. ناظرین، ڈاکٹر ارشد حسین صاحب، فارمر ایڈوائزر ٹو دا پرائم منسٹر آف پاکستان، ان سے گفتگو کی جا رہی تھی. آج کے لیے اتنا ہی. پروگرام سے اجازت دیجیے. اللہ.